पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा में गुस्सा साफ नज़र आ रहा है। सूबे के वज़ीर आला से लेकर कारोबारी शख्सियात, तालिब इल्म, उलमा और आम लोग एक ही मुतालबा कर रहे हैं कि उनके इलाकों को शिद्दत पसंद तालिबान, गुड और बैड दोनों से ही खाली कराया जाए। लेकिन ये ऑपरेशन फ़ौज या रेंजर्स न करे बल्कि सूबे की पुलिस या CTD के ज़रिए किया जाए, क्योंकि वो फ़ौजी ऑपरेशनों की तकलीफ से दोबारा गुजरना नहीं चाहते। मैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ऐलान करता हूँ कि इस सूबे में ऑपरेशन नहीं होने देंगे। लेकिन सवाल यह है कि क्या फौजी ऑपरेशन के बगैर इस शिद्दत पसंदी से निपटना मुमकिन है? मैं हूं जावेद सुमरो और आप सैरबीन देख रहे हैं। हालिया महीनों में जनूबी खैबर पख्तूनख्वा में शिद्दत पसंदों की कार्रवाइयों के बाद लोगों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। जाहिर है, जब लोगों के प्यारे शिद्दत पसंदी की नज़र होंगे, हंसते बसते घर वीरान हो जाएंगे और हुकूमत शिद्दत पसंदी पर काबू पाने में नाकाम होगी, तो लोग सड़कों पर न निकलें तो क्या करें? बहुत खुशी के मूड में आ रहा था कोई, क्योंकि किसी को ये गम फिक्र भी नहीं था कि मैं ये चंद घंटों के सातों के मैं मेहमान दुनिया में रह रहा हूँ। दुकान में ये तकरीबन आधा घंटा पौने घंटा गुजारा होगा कि ये फायरिंग का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया। जब दुकान पहुंचा था तकरीबन शाटर को हाथ भी नहीं लगाया था कि वो भी हिट हो गया। उनकी शहादत जो थी ना, नौजवान नसरुल्लाह की हलाकत उस वक्त हुई थी जब 15 जुलाई को शिद्दत पसंदों ने बन्नू में फौजी छावनी पर हमला किया था। 15 जुलाई को इधर आर्मी के एक दीवार के ऊपर हमला हो गया, जिसकी वजह से बन्नू के तकरीबन सारे शीशे, बहुत से शीशों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। हमले के वक्त फौजियों और शिद्दत पसंदों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ। इस फायरिंग के नतीजे में इस शहर में 2 ऐसे शहरी भी हलाक हुए जो बुनियादी तौर पे मैकेनिक थे और वो अपने काम में मसरूफ़ थे और उनको भी गोलियां लगी। मोटर मैकेनिक की हलाकत के बाद यहाँ के लोग उठ खड़े हुए और एक ऐसा तारीखी पासून उन्होंने किया जिसमें बड़ी तादाद में लोग इन रोडों पे निकल आए थे और उसमें उन्होंने मुतालबा ये किया था कि उनके लिए अमन कायम किया जाए। ताजर बरादरी आम तौर पर एहतजाजों और मज़ाहिरों से दूर ही रहती है, लेकिन हालात उनके लिए भी इतने ख़राब हो गए थे कि वो भी एहतजाज करने पर मजबूर हुए। इसकी सबसे बड़ी वजह हमारे बन्नू के अंदर तालिबान के जो गुड तालिबान जिसको बोला जाता है, उसके 37 मराकज़ इन लोगों ने खड़े किए थे। वजह ये बता रहे थे कि ये हमारे गुड तालिबान हैं, इसके पीछे जो बेड तालिबान आएंगे उनके साथ हम इनको लड़ाते हैं। ये जब लोगों को उठा रहे थे, लोगों से बत्ते ले रहे थे, लोगों को ये बाजारों में फिर रहे थे, तब तकरीबन 1 महीना पहले हमको खौफ महसूस होने लगा। एक झंडे के ताले के नीचे, सफ़ेद झंडे के ताले के नीचे तमाम लोगों को, तमाम सियासी पार्टियों को, तमाम मकतब फ़क्र को हमने यकजा किया। हम अमन मांग रहे थे और अमन के लिए हमने सफ़ेद झंडा लहराया था कि हमको अमन चाहिए। सूबे खैबर पख्तूनख्वा में शिद्दत पसंदी की कहानी बहुत पुरानी है। कभी उसमें शिद्दत आती है और कभी कुछ कमी, लेकिन जितनी शिद्दत पसंदी की दास्तान पुरानी है, उतनी ही गुड तालिबान और बैड तालिबान की बहस। जब अमेरिका की फ़ौज अफ़गानिस्तान से वापस जाने लगी और तालिबान ने काबुल पर अपनी हुकूमत कायम कर ली, तो पाकिस्तान के उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा था कि तालिबान ने ग़ुलामी की ज़ंजीरें तोड़ दी। ये बयान उस पॉलिसी का नतीजा था जो पाकिस्तान तालिबान से मुताल्लिक़ रखता था। अफ़गानिस्तान के तालिबान के साथ पाकिस्तान के करीबी ताल्लुकात रहे हैं और उनको गुड तालिबान समझता था। पाकिस्तानी हुकाम की नज़र में वो तालिबान भी किसी हद तक गुड थे जो पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ नहीं लड़ते थे, लेकिन वो तालिबान जो पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ करते थे और पाकिस्तानी फोर्सेस के ख़िलाफ़ जंग में मसरूफ़ थे, यानी TTP वगैरह, वो बैड तालिबान है। माजी में ऐसा भी हुआ है कि पहले के बैड तालिबान हुकूमत के साथ मुआहदे करके गुड तालिबान बने हैं, लेकिन KPK की हुकूमत के तर्जुमान के ख्याल में गुड और बैड तालिबान के कॉन्सेप्ट का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये तो एक इस्तिलाह है जो कि घड़ी गई है, ये हकीकत में तो इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। हर वो शख्स, ज़ाती तौर पर मेरी राय ये है और मेरे ख़्याल में सब पाकिस्तानी इस बात पे मुत्तफ़िक़ हैं कि हर वो शख्स जो रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बंदूक उठाता है वो बैड है। यकीनन कई तालिबान ऐसे हैं जो पहले तालिबान की तहरीक का हिस्सा थे, तंजीम का हिस्सा थे, वट एवर रीज़न्स, कई वजूहात हैं, उनकी बिना पे उन्होंने तहरीक को जो है वो छोड़ दिया। उनको
جو ہے بعض اوقات کہا جاتا ہے جو اصطلاح استعمال کہ یہ گڈ طالبان ہیں اور ان کو بھی حکومت نے چھوٹ دی ہوئی ہے. دیکھیں چھوٹ ایز سچ نہیں دی گئی, کوئی قانون میں کوئی چھوٹ کا کوئی جواز نہیں بنتا. گڈ ہو یا بیڈ, صوبے کے لوگ اس بحث میں پڑھنا نہیں چاہتے. وہ بس ان سب سے چھٹکارا چاہتے ہیں, اور بنوں کے مقامی مدرسے کے سربراہ نے اس کی وضاحت کی. 2-3 سال سے کچھ مسلح گروپ مراکز تھے, لیکن وہ پرامن رہ رہے تھے, بنوں کے لوگ بھی خاموش تھے. انہوں نے بنوں شہر کے اندر چیکنگ بھی شروع کیا, گاڑی کو کھڑا کرتے, تلاشی لیتے, یہاں تک کہ سروس کارڈ بھی جرم بن گیا تھا. تو لوگ اس سے تنگ آنکھ اور یہ امن مارچ کے لیے نکلے. لوگوں کو لکانا نہیں گیا, لوگ نکلے. تو بظاہر اب گڈ اور بیڈ طالبان کا فرق نہیں رہا. کئی لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ اصل میں ایسا کوئی فرق تھا ہی نہیں. اچھے برے کی آواز شروع میں چلی, ابھی جو 2 مہینے کا ماحول بنا اس میں اچھے برے کا امتیاز ختم ہو گیا تھا. حالیہ عرصے میں ایسی رپورٹس ہیں کہ طالبان کے جتھوں نے علاقوں میں گشت شروع کی ہیں اور مقامی لوگوں کو ہراساں کرنے لگے ہیں. پھر چندے کے نام پر پیسوں کے مطالبے آنے لگے. طالبان ان مقامات پر پھر سے ظاہر ہو رہے ہیں جہاں وہ 2018 اور 19 میں حکومت کے ساتھ ایک معاہدے کے بعد کھلے عام آ گئے تھے اور لوگوں کو تشدد اور زیادتیوں کا نشانہ بنایا تھا. سرکاری اہلکار ان مسلح لوگوں کی تعداد لگ بھگ 5000 بتاتے ہیں, لیکن مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے. لیکن پھر بھی وہ فوجی آپریشن کے خلاف ہیں. 2014 میں بھی صوبے اور ملک بھر میں بڑھتی ہوئی شدت پسندی کے واقعات, خاص طور پر 8 جون کو کراچی ایئرپورٹ پر حملے کے بعد بڑا فوجی آپریشن ضرب عضب شروع کیا گیا. دہشت گردی کے خلاف ضرب عضب کے نام سے شروع ہونے والا یہ آپریشن اپنے حتمی مقصد کے حصول تک جاری رہے گا. اس آپریشن نے جہاں کئی شدت پسندوں کو ہلاک اور علاقے چھوڑنے پر مجبور کیا, وہیں مقامی آبادی کی ایک بڑی تعداد کو بھی بے گھر اور بے سر و سامان کر دیا. اس آپریشن کے نتیجے میں آفیشل فگرز کے مطابق 80,000 خاندان کے تقریباً 10 لاکھ لوگ بے گھر ہوئے تھے. فوج نے آپریشن ضرب عضب کو کامیاب قرار دیا تھا, لیکن اس کے دوران شدت پسندوں نے مزید حملے کیے اور 2 نومبر 2014 کو واگا بارڈر پر تقریب کے دوران حملہ ہوا جس میں 55 لوگ مارے گئے, جبکہ سب سے خطرناک حملہ دسمبر 2014 کو پشاور کے آرمی پبلک اسکول پر کیا گیا, جس میں 145 لوگ ہلاک ہوئے, جن میں بیشتر معصوم بچے تھے. اب مقامی لوگ مزید کوئی فوجی آپریشن نہیں چاہتے. ان کا مطالبہ ہے کہ جو بھی کارروائی ہو وہ پولیس اور CTD کے ذریعے کی جائے. پولیس نے کچھ متاثرہ علاقوں میں گرفتاریاں کی ہیں. لوگوں نے پولیس کے حق میں جلوس بھی نکالے. لیکن بنیادی سوال یہ ہے کہ فوج کے بغیر طالبان جیسے منظم شدت پسند گروہ کے خلاف کیا پولیس کامیاب آپریشن کی صلاحیت رکھتی بھی ہے؟ مردان ماڈل کو اپنایا جا سکتا ہے. وہاں پر مردان پولیس نے آرمی کے بغیر, فرنٹیئر فورس کے بغیر, فرنٹیئر کانسٹیبلری کے بغیر خود ہی دہشت گردی کا مقابلہ کیا. اس وقت خیبر پختونخوا پولیس کے 7,000 جوان اینٹی ٹیررزم میں ٹرینڈ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی میں یہ کہوں گا کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ پولیس اسٹیشنز اور ضلع جو پولیس کا ایک بنیادی یونٹ ہے اس کی استعداد کو بڑھایا جائے. حالیہ واقعات کے بعد شدت پسندوں کے خلاف کارروائی کی ضرورت تو سب کو محسوس ہو رہی ہے, اور یہ بھی حقیقت ہے کہ بیشتر لوگ فوجی آپریشن کی مخالفت کر رہے ہیں. تو عوامی حمایت کے بغیر کسی بھی آپریشن کی کامیابی کے امکانات کم ہی ہوتے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ پولیس اور سول اداروں کو شدت پسندی کا مقابلہ کرنے کے قابل بنایا جائے. ان کی تربیت ماڈرن پولیسنگ کے انداز سے کی جائے اور انہیں وہ اسلحہ اور ساز و سامان دیا جائے جو ان کو لڑنے کے قابل بنا سکے. ساتھ ہی ریاست کو اپنی پالیسیوں پر بھی نظر ثانی کرنی چاہیے اور کسی بھی طرح کے مسلح گروہوں کو جگہ نہیں دینی چاہیے, کیونکہ درست اور دیرپا پالیسیوں کے بغیر شدت پسندی کا مکمل خاتمہ دیوانے کا خواب ہی رہے گا. اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اور اگر سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں
तो यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं।